अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं AK नॉलेज। तो नाजरीन, पिछले एपिसोड में आपने देखा कि उस्मान अपने बहादुर सिपाही जैर कुताई को बचाने के लिए लेफले किले जा रहा था। आखिर में उस्मान साहब कह रहा था कि आज रात हम सोगोत में गुजारेंगे। और इसके बाद सरदार याकूब का बेटा महमद जमीन पर कान लगाकर घोड़ों की आवाज़ सुनने की कोशिश कर रहा था। फिर महमद कहता है वो आ रहा है। महमद को काम सौंपा गया था कि उसने उन एलचियों को रोकना है जो उस्मान साहब की तरफ से तुर्क सरदारों को भेजे गए थे। इतने में वो एलची करीब आ जाता है तो महमद रस्सी फेंक कर उस एलची को जमीन पर गिरा देता है और उस एलची पर पांव रखकर कहता है कि इस एलची को पकड़ लो, ये तवील अरसे तक हमारा मेहमान रहेगा। इसके बाद महमद जा रहा था कि एक आदमी वहां आ जाता है जिसका ताल्लुक उन बाशी बुजुर्गों से था और वो कहता है, महमद सरदार, आपको एक अहम खबर देने आया हूँ। अगर मेरी जगह कोई और होता तो वो इस खबर की आपसे काफ़ी रकम वसूल करता। आज हमारे ठिकाने पर एक सिपाही आया था, वो उस्मान का बेटा ओरहान था। ये सुनकर महमद चौंक जाता है और वो बंदा कहता है कि उसने संजाक्सी से मदद मांगी है। नाजरीन, संजाक्सी उस ग्रुप का नाम था जो आवारा बाशी लोगों का था। फिर महमद पूछता है कि संजाक्सी ने क्या कहा, तो वो बंदा कहता है कि कुस्तुम दुनिया से एक काफिला आने वाला है और हान भी उस काफिले पर हमारे साथ मिलकर हमला करेगा और फिर इसका फैसला हम उसके बाद करेंगे। फिर महमद कहता है कि अब उस्मान के बेटे की खैर नहीं। दूसरी तरफ ओरहान और वो आवारा लोग उस काफिले के नज़दीक आने की ताड़ में थे ताकि हमला कर सकें। कुछ ही देर में जब वो काफिला नज़दीक आ जाता है तो वो उस काफिले को सारी जगह से घेर लेते हैं और बाज़ंतीनी सिपाहियों को मारने लगते हैं। काई कबीले के सिपाही भी उनका भरपूर साथ देते हैं। बाज़ंतीनी काफिले में एक शाही घोड़ा भी था। उस घोड़ा गाड़ी ने अपना रास्ता मोड़ लिया। ये देखकर ओरहान उस घोड़ा गाड़ी के पीछे भाग रहा था। काफी देर पीछा करने के बाद वो उस घोड़ा गाड़ी पर चढ़ जाता है। फिर वो उसके अंदर बैठे सिपाही को नीचे गिरा देता है और एक सिपाही को भी मार देता है और घोड़े की लगाम संभाल कर गाड़ी को रोक देता है। इसमें दो लड़कियां निकलकर भागने लगती हैं। ओरहान एक लड़की को पकड़ने की कोशिश करता है तो वो खंजर से हमला कर देती है। उसे देखकर ओरहान कहता है, होलोफीरा, और होलोफीरा भी उसे पहचान लेती है और कहती है, ओरहान। फिर ओरहान पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। इतने में संजाक्सी वाले भी वहाँ पहुँच जाते हैं। एक आदमी कहता है, अच्छे जंगजू हो सरदार के बेटे, तुमने बहुत अच्छी महारत दिखाई। ये सुनकर ओरहान परेशान हो जाता है। इसके बाद कोनिया के महल का मंजर सामने आता है। सरदार याकूब की बेटी गोंजा महल के अंदर पहुंच चुकी थी। इतने में अलाउद्दीन भी अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच जाता है। उसे देखकर गोंजा कहती है कि ये यहाँ क्या कर रहा है, जबकि इधर सुनगूर कह रहा था कि शहजादे, गर्मियान वालों ने भी बिल्कुल वक्त ज़ाया नहीं किया। तो अलाउद्दीन कहता है कि हमारा काम आसान नहीं होगा, होशियार रहना। इसके बाद वो सब अंदर चल पड़ते हैं कि मरकजी दरवाजे पर एक आदमी खड़ा था। फिर अलाउद्दीन अपना तारुफ करवाता है और गोंजा भी, और कहती है कि सुल्तान मसूद से मिलना पहले हमारे लिए ज़रूरी है। फिर वो आदमी कहता है कि वज़ीर का ख़ास हुक्म है, सुल्तान की सलामती के लिए किसी को भी उनसे मिलने की इजाज़त नहीं है। ये सुनकर अलाउद्दीन अपने बाबा का दिया हुआ ख़त आगे करता है और कहता है, ये सुल्तान मसूद ने बज़ाते खुद हमें दावत दी है, ये उनका दावतनामा है। वो दावतनामा उससे लेने के बाद वो आदमी पढ़कर कहता है कि अब आप अंदर जा सकते हैं। लेकिन अलाउद्दीन के अंदर जाते ही वो दावतनामा फाड़ देता है और फिर गोंजा खातून को कहता है कि आपको कमरे तक छोड़ आता हूँ। इस तरह वो गोंजा को अंदर ले आता है। रास्ते में ही गोंजा कहती है कि अंधेरा होते ही मुझे सुल्तान मसूद के कमरे तक ले जाना। आगे से वो आदमी हाँ में सर हिलाता है। दूसरी तरफ ओरहान होलोफेरा के लिए काफ़ी परेशान हो चुका था। वो लोग आगे बढ़ते हैं तो ओरहान कहता है कि रुक जाओ, खातून मेरी है, तुम मेरी जंगी महारत देखना चाहते थे, वो तुमने देख ली। फिर वो आदमी कहता है, ठीक है, हमें तुम्हारी महारत का पता चल चुका है,
مگر قیدی اور غنیمت کا مال ہمارا ہے، تم صرف ہمارے مہمان ہو۔ یہ سن کر اورحان کہتا ہے کہ اس خاتون کے ساتھ میرا پرانا تعلق ہے، میں اس کے برعکس کچھ نہیں سننا چاہتا۔ پھر ایک آدمی کہتا ہے اس خاتون کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی جائے گی، اس کے گھر والوں کو پیغام بھیجیں گے اور سونا آنے تک یہ ہمارے قید میں ہوگی۔ تم ہماری روایات کو خراب مت کرو سردار کے بیٹے۔ اس کے بعد دوسرا آدمی کہتا ہے ایک کام کرو، سونا تم لے آؤ اور اس خاتون کو لے جاؤ۔ اتنے میں اورحان آہستہ سے اورحان کے کان میں کہتا ہے ہم آخری دم تک لڑ سکتے ہیں شہزادے۔ تو اورحان کہتا ہے کہ ہم سنجاکسی کو ساتھ شامل کرنے آئے تھے، نہ کہ ان سے لڑنے۔ اس کے بعد اورحان ان آدمیوں سے کہتا ہے اس خاتون کا بال بھی باکھا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ آوارہ لوگ اس پر راضی ہو جاتے ہیں کہ اتنے میں ایک آدمی رسی لے کر ہولوفیرا کی طرف آگے بڑھ رہا تھا، تو اورحان اس کا بازو پکڑ کے کہتا ہے کہ میں نے کہا کہ کوئی اسے ہاتھ نہیں لگائے گا۔ اورحان اس سے رسی لے لیتا ہے اور خود ہولوفیرا کے ہاتھ باندھنے لگتا ہے۔ تو ہولوفیرا کہتی ہے میں نے سوچا تھا کہ تم سردار ہو، لیکن لگتا ہے ایسا نہیں ہے۔ تو اورحان کہتا ہے پہلے تم یہاں سے صحیح سلامت نکل جاؤ، بعد میں تمہیں سب بتا دوں گا۔ ہولوفیرا کہتی ہے کہ مجھے ان کے ساتھ اکیلا تو نہیں چھوڑو گے؟ تو اورحان کہتا ہے کہ تمہارے لیے واپس آؤں گا ہولوفیرا، حوصلہ رکھو۔ اورحان اس کے ہاتھ باندھ دیتا ہے۔ تو ہولوفیرا کہتی ہے اورحان رک جاؤ، مجھے یہاں مت چھوڑنا، میرے ہاتھ کھول دو، لیکن اورحان اس کی بات نہیں سنتا۔ پھر ہولوفیرا غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس گھوڑا گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے اور وہ باشی لوگ اس گھوڑا گاڑی کو لے کر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد اورحان ایک سپاہی سے کہتا ہے کہ جلدی سے یعنی شہر جاؤ اور میرے حصے میں سونے کا ایک صندوق لے آؤ۔ اس کے بعد ایک منظر سامنے آتا ہے جہاں کچھ بازنطینی بیٹھے تھے اور ان کا کمانڈر کہتا ہے مجھے کارہ جیسار کے بارے میں بتاؤ۔ تو ایک آدمی کہتا ہے کارہ جیسار میں عیسائی پریشان ہیں، وہاں بغاوت کی آگ بھڑکنے والی ہے۔ پھر کمانڈر کہتا ہے کہ مجھے سوگوت کے بارے میں بتاؤ۔ تو دوسرا آدمی کہتا ہے سوگوت کے تاجر پریشان ہیں، بغاوت کی آگ ان کے درمیان بھی بھڑکے گی۔ اس کے بعد کمانڈر کہتا ہے کہ اس آگ کو بھڑکانے والا سلطان مسعود ہے، جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے زہر دیا، اور یہ خبر خود میں نے آسمان کو پہنچائی۔ ہم نے کائی تیر سے سردار یعقوب پر بھی حملہ کروایا تاکہ وہ آپس میں لڑیں، خون ریزی ہو اور ایک دوسرے کو خود ہی ختم کر دیں گے۔ اور آخری میں اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ تیار ہو جاؤ، جب وہ لوگ آپس میں لڑیں گے ہم اپنا کام شروع کر دیں گے اور اس طرح ہماری جیت ہوگی۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ عثمان صاحب سوگوت پہنچ چکے تھے۔ عثمان بالا کے پاس پہنچ کر اسے آہستہ آہستہ پکارنے لگتا ہے اور اس کی حالت دیکھ کر بہت غمگین ہو جاتا ہے۔ بالا خاتون اس وقت سو رہی تھی کہ عثمان صاحب کے پکارنے پر وہ اپنی آنکھ کھول دیتی ہے اور عثمان کو دیکھ کر کہتی ہے کہ کیا کر رہے ہیں، باہر جائیں، کہیں یہ جان لیوا بیماری آپ کو بھی نہ لگ جائے۔ عثمان کہتا ہے میں نہیں جاؤں گا۔ بالا خاتون کی حالت دیکھ کر عثمان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ بالا خاتون کے ہاتھ میں حلیمہ کا لباس موجود تھا۔ عثمان صاحب اس کے جھولے کی طرف دیکھتا ہے تو بالا کہتی ہے یہ زخم کبھی نہیں بھرے گا عثمان، کبھی نہیں۔ عثمان کہتا ہے کہ اللہ ہمیں صبر دے اور تمہیں تندرست دے۔ پھر عثمان بالا کی طبیعت کا پوچھتا ہے تو بالا کہتی ہے میں ٹھیک ہوں، پر آپ ٹھیک نہیں لگ رہے عثمان۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میں ٹھیک ہوں اور میں تمہارے لیے ایک اچھی خبر لایا ہوں، شاید یہ سن کر تمہیں تھوڑا اچھا لگے، اور بتاتا ہے کہ جرکوتائی کی خبر مل چکی ہے، ہم کب سے اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ خبر ملی ہے کہ وہ لیفلے قلعے میں ہے، اب ہم اپنے جرکوتائی کو ان ظالموں سے لے آئیں گے۔ یہ سن کر بالا کہتی ہے اللہ کا شکر ہے، اللہ اس کے بچوں کے خاطر اس کی حفاظت فرمائے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگلی ایپیسوڈ کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں AK نالج۔